अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिकरी। पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब को नौ मुंतखब वज़ीर आला से बिना किसी ताखीर के कल शाम 4 बजे हल्फ लेने के अहकामात ने सोहेल आफरीदी साहब के वज़ीर आला बनने की राह में हायल रुकावटें वक्ती तौर पर दूर कर दी हैं। अदालत ने अपने फैसले में लिखा है कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा आइन के तकद्दुस तसलसल को यकीनी बनाने और गवर्नेंस और किसी भी आइनी खला को रोकने के लिए ये अहकामात जारी किए जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर साहब ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम चीफ जस्टिस साहब का शुक्रिया अदा करते हैं। ऑपोजिशन जमातों को कहता हूं, हमारा सूबा हालत जंग में है, हम सब ने मिलकर अमन के लिए काम करना है। अमन के लिए आप सबकी तजावीज़ को खुशामदीद कहेंगे। हम ये चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट का शुक्रिया अदा करते हैं कि उसने इंसाफ का साथ दिया। मैं अब भी जितनी भी खैबर पख्तूनख्वा के पोजीशन की पार्टियां हैं कि हम समझते हैं कि ये हमारा सूबा हालत जंग में है, इस हालत से निकालने के लिए एक दूसरे का साथ देना है। अमन के लिए आपकी जो तजावीज होंगी हम आपकी तजावीज को वेलकम करेंगे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर खान ने तोशाखाना 2 केस की समाअत में शिरकत के बाद साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब का पैगाम बताते हुए कहा कि उन्हें इस बात पर खुशी है कि तमाम एमपीएज ने बगैर किसी ग्रुप बंदी के वोटिंग के अमल में हिस्सा लिया। खान साहब ने केपीके में ट्रांजिशन की इस प्रोसेस के कंप्लीशन पे और कल के वोट पे खुशी का इजहार किया। खान साहब अपने सारे एमपीएस को खिराज तहसीन पेश करते हैं जिन्होंने डट के खान साहब के नजरिए के साथ बगैर किसी एप्स एंड बट्स के खान साहब के नामिनी को दिल खोल करके वोट दिए। नौ मुंतखब वज़ीर आला सोहेल आफरीदी के सूबे में ओवरवेलमिंग सपोर्ट के बायस ऑपोजिशन जमातें शुरू से ही उनके इंतखाब के बारे में मोहतात रवैया अपनाए हुए थीं। ऑपोजिशन की सबसे बड़ी जमात JUIFA ने पहले अपने उम्मीदवार के कागजात नामजदगी जमा करवाए, ताहम इंतखाब के वक्त ऐवान से वॉकआउट कर गए और इंतखाब को गैर आइनी करार देकर पेशावर हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटा दिया, लेकिन उनका वकील समाअत में पेश ना हुआ। इसी तरह गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा पहले मौजूद दस्तखत का इशू खड़ा करके मामले को तूल देना चाहते थे, मगर फिर पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के बाद गवर्नर साहब का बयान सामने आया कि उन्होंने तो कभी हल्फ लेने से इनकार नहीं किया था, वो आज ही पेशावर पहुंच जाएंगे। मैंने कभी भी ये नहीं कहा कि हम वोट नहीं देंगे। मैं आज रात को किसी भी टाइम पहुंचूंगा और जो भी आइन हमें इजाजत है उसे फॉलो करें। साबिक वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के इस्तीफे पर गवर्नर केपी ऑपोजिशन को लेकर पीपल्स पार्टी पर शदीद तनकीद हो रही थी कि आइन की खालिक जमात बाजी की अपनी लेगेसी बर्बाद करने पर तुली है। पेशावर हाई कोर्ट के फैसले से चंद मिनट कबल कराची में तकरीब से खिताब करते हुए चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा अवाम को बाइख्तियार बनाने की सियासत की। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को आइन और कानून के मुताबिक अपनी जिम्मेदारी अदा करनी चाहिए। वजीर आला सिंध गवर्नर को आराम करें ताकि वो फौरी खैबर पख्तूनख्वा जा सके। गवर्नर साहब, आपको मेरा ख्याल में पख्तूनख्वा पहुंचना चाहिए। मैं चीफ मिनिस्टर सिंध साहब से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अपना जहाज गवर्नर साहब को दे दें ताकि गवर्नर साहब जो है वो पख्तूनख्वा पहुंच के आइन और कानून के मुताबिक अपना जिम्मेदारी पूरा करेगा। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच में जेर समाअत 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दायर दरख्वास्त की समाअत में वकील आबिद जुबैरी साहब के दलाइल जारी हैं। आज की समाअत में जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने रिमार्क्स दिए कि कुछ वकला तो ये कह रहे हैं कि आर्टिकल 191A को साइड पर रखकर केस सुना जाए। समझ नहीं आता आइन के किसी आर्टिकल को साइड पर कैसे रखा जाए। जस्टिस आयशा मलिक ने कहा अदालती फैसले मौजूद हैं कि जो शख्स चैलेंज हो उसे कैसे साइड पर रखा जाता है। अपील का हक देना है या नहीं ये अब जुडिशल कमीशन के हाथ में आ गया है। ये सीधा सीधा अदलिया की आज़ादी का मामला है। जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने रिमार्क्स दिए कि फुल कोर्ट बनाने के हवाले से रूल्स 2025 में जिक्र होना चाहिए था। जस्टिस आयशा मलिक ने रिमार्क्स दिए कि कमेटी के पास बेंचेस बनाने का इख्तियार है, फुल कोर्ट बनाने का इख्तियार नहीं। कमेटी के इख्तियारात चीफ जस्टिस के इख्तियारात नहीं कहलाए जा सकते, दोनों मुख्तलिफ हैं। हम बेंच नहीं बल्कि फुल कोर्ट की बात कर रहे हैं। दौरान समाज जस्टिस जमाल खान मंदुखेल और जस्टिस आयशा मलिक में अहम रिमार्क्स से तबादला हुआ। जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने रिमार्क्स दिए कि सुप्रीम कोर्ट रूल्स के हवाले से 24 जजेस बैठे थे, उनके सामने रूल्स बने, जिस पर जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि सबके सामने नहीं बने, मेरा नोट मौजूद है। जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने कहा मीटिंग मिनट्स मंगवाए जाएं, सब जजेस को इनपुट देने का कहा गया था। जब तक ये क्लियर नहीं होता ये केस आगे नहीं चलेगा। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने मदाखलत करते हुए कहा जजेस एक दूसरे पर आवाज ऊंची ना करें, जिस पर जस्टिस जमाल खान मंदुखेल का कहना था कि मुझे झूठा कहा जा रहा है, मैं पूरी कौम के सामने सब कुछ रखूंगा। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने जवाब दिया कि अभी लाइव स्ट्रीमिंग नहीं चल रही। इस मौके पर अटॉर्नी जनरल रोस्टम पर आए और कहा यह जजेस का अंदरूनी मामला है, इसको यहां पर डिस्कस ना किया जाए। केस की समाअत कल सुबह
11:30 बजे शुरू होगी। इस वक्त हमें ज्वाइन करें सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शेख वकास अकरम साहब। शेख साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। शेख साहब, पेशावर हाई कोर्ट से फैसला आ गया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कैसे रिस्पॉन्ड करेगी? क्योंकि एक ऐसे वक्त में जब अदालतों से बहुत उम्मीद आप नहीं रखते और 26वीं आईनी तरमीम के बाद तो स्पेशली आप कहते हैं कि जी रिलीफ जो है वो उस तरह से नहीं मिल पा रहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, तो आज जो अदालतों पर अदम एतमाद था वो बहाल हो गया, वो ही समझें? देखें, पेशावर हाई कोर्ट के हवाले से मैं बात शुरू करता हूँ, फिर आपके पहले हिस्से पे आता हूँ। पेशावर हाई कोर्ट में ऑन एंड ऑफ अगर आप फैसलों की तादाद देखें तो उसमें हमें रिलीफ मिलता ही रहा है। पेशावर हाई कोर्ट की हम पहले भी तारीफें करते रहे हैं, बीच में कुछ डिसअपॉइंटमेंट्स भी हुई, मगर जो रिलीफ है और जो जिस तरीके से कानून को और कॉन्स्टिट्यूशन को इन्होंने अपहोल्ड किया है पेशावर हाई कोर्ट में, वो टाइम टू टाइम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसकी तारीफ करती रही है। नंबर 1। नंबर 2, हम तो देखें जब हमें इंसाफ नहीं भी मिलता रहा, इसके बावजूद इमरान खान साहब कहते रहे कि मैं इन्हीं अदालतों से इंसाफ लूंगा और इसी जुडिशल सिस्टम के थ्रू मैं बाहर आऊंगा। सो डज इट रियली मैटर कि अब हमारा एतमाद बहाल होता है या नहीं होता है? हमने एक आईनी और कानूनी पार्टी है, जमहूरियत पे बिलीव करते हैं, हमें जब भी कोई ऐसे मसाइल पेश आते हैं हम अदालत का ही दरवाज़ा खटखटाते हैं। तो ये तो जो है वो बड़ा सिंपल है। आपने फिर बताया कि अब आगे लायबल क्या होगा। देखें, मैं ये समझता हूँ कि गवर्नर साहब से अगर किसी ने करवाया है, ये उन्होंने अपनी पर्सनल कैपेसिटी में ये इसको इतना डिले किया है और अपनी कोई लोकल राइवली को सामने रखा है, तो जिन्होंने अगर करवाया किसी ने तो उन्होंने मजाक इनका बनवाया है या इन्होंने खुद अपना मजाक बनवाया है। ये ऐसे नहीं करना चाहिए था। जिस वक्त मेजॉरिटी ऑफ द हाउस जो है उन्होंने खान साहब की डायरेक्शन पे अपना वजीर आला जो है उसको चुनने का फैसला कर लिया, एक इस्तीफा, दूसरा इस्तीफा, फिर रीफॉर्मेशन लेटर जो है वो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर अली अमीन खान साहब का चला गया स्पीकर को, फिर उन्होंने खुद ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस खड़े होके ये कहा कि मैंने अपने कायद के कहने पर इस्तीफा दे दिया। मेरे ख्याल में वो इशारा काफी था, उसके बाद इनको देख लेना चाहिए था। मतलब अल्टीमेटली उनके अपने कायद को भी कहना पड़ा कि यू शुड हैव बीन इन केपी, आपको वहां होना चाहिए था। तो चलें, देर आए दुरुस्त आए। लेकिन अभी भी तलवार एक जो आप लोग के सर पे लटक रही है, मतलब इतना आसान नहीं होगा। ऐसे में जब JUIFA अदालत पहुंच गई, आज उन्होंने वकील उनके नहीं पेश हुए, लेकिन वो वेट कर रहे थे शायद कि फैसला जब आ जाए उसके बाद फिर अपना लाएअमल इख्तियार करेंगे। और पेशावर हाई कोर्ट से अब वो उम्मीद रखते हैं, जो उन्होंने चैलेंज किया है इस इंतखाब को, वो कहते हैं कि एक वजीर आला की मंजूरी आई नहीं उनके इस्तीफे की, तो आप दूसरा कैसे इंतखाब ये करवा सकते हैं? चले, ये तो मैं समझता हूँ कि अगर उन्होंने फाइल की है या कल या परसों की को डेट लगती है तो हमारे लॉयर्स जो है वो उसको बिल्कुल उनको जवाब देंगे और उसको लीगल फ्रंट के ऊपर जो भी चीज़ है उसको लड़ेंगे। But do you think it could turn out to be a bigger challenge for PTI? देखें, मैं ये समझता हूँ कि अगर कोई ये मिस एडवेंचर या एडवेंचर करना चाहता है तो उसको इससे बाज रहना चाहिए। इससे कानून का, इदारों का, अदालत का, जमहूरी कुतों का सबका मजाक बनेगा। ये कल मुलाकात हुई है एहसन इकबाल वगैरह और ये सब तारड़ साहब वगैरह गए हैं इनके पास, उसके बाद अचानक से इनको कोई नई स्कीमें, मौलाना साहब के पास नई स्कीम्स आने लगी हैं इनके। भाई देखो, सिंपल जी गल है, थोड़े को नंबर कोई नहीं, PTI दे कोल नंबर है। PTI का पहले भी वजीर आला था, सिंपल मेजोरिटी से आया था, अब भी हमारे पास मेजोरिटी है। आप लोग क्या करना चाहते हैं? एक तरफ तो कहते हो कि हम जमहूरियत के चैंपियन हैं, बड़े जमहूरियत के मामे बने हुए हैं, दूसरी तरफ जब मौका मिलता है अपने बच्चे या किसी भाई को कुर्सी पे बैठाने का, एक का भाई उम्मीदवार है, दूसरे मीर मुकाम का भाई उम्मीदवार है, क्या व्हाट इज दिस? यहाँ पे एक वर्कर को आगे किया है उन्होंने, एक लॉयलिस्ट को आगे किया है, एक एक्टिविस्ट को आगे किया है। तो मैं ये समझता हूँ कि फिर ये कंफ्यूज है कि वो जैसे भी बात हो रही थी कि इज इट एन एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर और जुडिशियल ऑर्डर, जी कंफ्यूजन है बेचारे, पढ़ाई लिखाई की भी कमी है ना थोड़ी जी। बात ये है कि ऐसा ऑर्डर जो जज इशू करे और वो जो कंपेल करता हो किसी भी अथॉरिटी को किसी एक्शन के लिए, दैट्स अ जुडिशियल ऑर्डर। एन ऑर्डर बाय अ जज इज अ जुडिशियल ऑर्डर, ठीक है? वो किसी भी बुनियाद पे, वो किसी भी हवाले से किसी इदारे या किसी इंसान को कंपेल करता हो ये काम करे, दैट्स अ जुडिशियल ऑर्डर, वो जज दे सकता है। ये बच्चों वाली बात करनी, पता नहीं केड़े वकील ने ना दे और की वो गल्ला करते नहीं, उसकी तो मुझे समझ नहीं आती। So I'm sure कि sanity will prevail. राइट, बट शेख साहब ये भी जरूर बताएं, क्योंकि गुज़िश्ता रोज़ हमारे प्रोग्राम में बैरिस्टर अकील साहब जो कि स्टेट मिनिस्टर ऑन लॉ एंड जस्टिस, वो कह रहे थे कि जो आज़ाद अराकीन थे आपके,
जिनको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की फौरन कंप्लायंस करते हुए नोटिफिकेशन भी उसका जारी कर दिया था गुज़िश्ता हफ्ते, वो आज़ाद अराकीन को आपने उनका आज़ाद माइंड अप्लाई नहीं करने दिया, उनको फोर्स किया है, क्योंकि एक तकसीम दर तकसीम नजर आ रही थी पीटीआई में, और बहुत आसानी से अपोजिशन जमातें जो है ये बहुत कंफर्टेबली दावा कर रही थी कि हमारे पास बड़े नंबर्स हैं, बड़े लोग राब्ते में, तो सबको एक कैसे कर लिया आपने, और उनको क्या वाकई में आज़ाद माइंड अप्लाई नहीं करने दिया, फोर्स किया? देखिए, आप अगर चंद दिनों पहले और चंद महीनों पहले के मेरे को टीवी के प्रोग्राम ही उठा लें, बल्कि कुछ दिन पहले शायद आपको भी मैंने ये कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कोई भी बीमारी हो ना तो उसका इलाज एक ही डॉक्टर के पास है जिसका नाम है इमरान खान। एंड आई सेड एंड आई कोट, आपको याद होगा, आप बेशक क्लिप्स निकाल लें, मैंने कहा था जितनी मर्जी आपको बज़ाहिर डिवीजन नजर आए, जब इमरान खान साहब का एक वाज़ेह फैसला सामने आ जाता है उसके बाद ये डिवीजन वाली ड्रामेबाजी और तकसीम वाली कहानी खत्म हो जाती है कि कोई एमपी है जिसने इमरान खान के नाम पे वोट लिए हैं या कोई एमएनए जिसने इमरान खान साहब के नाम पे वोट लिए हैं। अगर वो लोगों के मैंडेट के साथ धोखा करता है, डिच करता है और छोड़ के हमें जाता है तो उसके लिए वजीराई तो नहीं होगी ना जी, लानतानी है ना। मतलब है कि ऐसे लोगों से लोग केपी के बंदे तो मतलब पंजाब वाले तो उस तरह रिएक्ट नहीं करते, केपी के बंदे रिएक्ट भी कर जाते हैं। पंजाब में भी आप देख लें कि जिन बंदों ने डिफेक्शंस किए हैं उनके इलेक्शन में क्या असर हुए, वो नून लीग के टिकटों पे भी बंदों ने उनको एडमिनिस्ट्रेशन ने और उनको जिताने वाले फॉर्म 47 बनाने वाले भी उनको नहीं जितवा सके, इतने अक्षर से हारे हैं वो लोग। कैन यू इमेजिन? तो लेकिन शेख साहब आप यही तमाम चीजें देखते हुए, दूसरी बात ये जी जी देखें, एक और बात लीना, एक और बात, दिस इज नॉट पंजाब कि आप यहाँ आप ऐसे एक पार्टी का अपना मैंडेट है, आप उसको मैंडेट नहीं देंगे, वो तंग करेंगे, नाजायज उनके बंदे उठाएं, तोड़ेंगे, आगे पीछे करेंगे, अगर आप टाइम इसलिए बाय करने की कोशिश कर रहे हैं तो रिएक्शन होगा, तो रिएक्शन जो है उससे फिर नुकसान होता है। देखें ना, ये मुरीद के तो नहीं है, पंजाब तो नहीं है कि जहाँ चीफ मिनिस्टर और वजीर आजम की नाक के नीचे जो है उनकी लगाई हुई पुलिस जो है वो मासूम लोगों को जो है अनाम लोगों को जो है वो गोलियां बरसा के शहीद कर देगी, ऐसे तो नहीं है। तो आप मतलब अब इसी हवाले से शेख साहब जो अब बड़ा सवाल रेज हो रहा है वो ये है कि जो काम तमाम गंडापुर साहब नहीं कर सके थे, जो उनके लिए एक बड़े चैलेंज के तौर पे देखे जा रहे थे इमरान खान साहब की लाख हिदायत के बावजूद भी, वो क्या नौ मुंतखब वजीर आला सोहेल आफरीदी साहब कर पाएंगे? देखें, इमरान खान साहब ने उनको नॉमिनेट तो किया है और जिस तरीके की उन्होंने स्पीच की है, एक तो पहले हमें इमरान खान साहब की चॉइस पे पूरा ट्रस्ट है। अगर उन्होंने जिस मकसद के लिए एक शख्स को नॉमिनेट किया है एंड वी बिलीव दैट ही विल डू दैट, फिर उन्होंने जो अपनी तकरीर की है उसमें उन्होंने बिल्कुल चीज़ें वाज़ेह कर दी हैं और पूरी पार्टी को उनसे तवक्को भी यही है। एंड आई एम श्योर एक रिप्लेसमेंट हुई है, एक एज अ सब्स्टिट्यूट चीफ मिनिस्टर वो नए वजीर आला आए हैं, उनसे यही तवक्को की जा रही है, वो उसको पूरा करेंगे। राइट शेख साहब, आखिर में ये जरूर बताएं कि गवर्नर साहब की जो कॉन्डक्ट है अब गवर्नर केपी के, उनके हवाले से कोई उसके खिलाफ जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई कानूनी चाराजोई करने का इरादा रखती है? आई डोंट नो, इसमें कोई कानूनी चाराजोई हो भी सकती है या नहीं हो सकती, मुझे उस पर कोई लीगल पोजीशन वाज़ेह नहीं है बिकॉज इट हैज नॉट बीन डिस्कस्ड इन द लीगल कमेटी। लेकिन अगर वो हल्फ अगर ले लेते हैं, कल अगर हल्फ ले लेते हैं तो फिर तो कोई फिर नाराजगी नहीं होनी चाहिए। फिर देखें, बात यह है कि हमने तो हमारे वो सियासी मुखालिफ है, पार्टी ने तो कभी भी उनके साथ कोई ऐसी नाराजगी नहीं बनाई। हमने तो अपना इस्तीफा भेजा, वी थॉट कि ही विल बी हैप्पी, तो समझ ही नहीं आई कि उन्होंने पहला इस्तीफा उन्होंने नहीं माना तो दूसरा नहीं माना, तो अचानक ही तो मैं मान ले। वो व्हाट कैन वी से, यू नो हाउ, क्या कहते हैं उसको, बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। गवर्नर साहब इस्तीफा जो है वो मंजूर नहीं कर रहे थे और जेयूआई जो है वो गंडापुर साहब को अभी भी कहती है कि मेहमान वजीर आला है। ये आप कंफर्म करें? देखिए गल सुनो, वो जेड़े कल तक मेरी गल सुनो, जेड़े कल तक मौलाना फजलुर रहमान साहब कह रहे सर भाई मेरे फारिग करो, ये ठीक नहीं है, सूबे वास्ते ठीक नहीं है, उन्होंने ना मेहमान हो गया जी, बल्ले बल्ले है जी। बिल्कुल ऐसे ही है। शेख साहब, आखिर में आपकी सिर्फ एक कंफर्मेशन इस हवाले से, एंड यू वांट टू रिस्पॉन्ड, यू डोंट वांट टू रिस्पॉन्ड, आपकी पार्टी में क्या पार्टी चेयरमैन गौहर साहब चाहते थे कि ये थोड़ा इस मामले पर इंतजार करना चाहिए जब तक गवर्नर साहब की इस्तीफे पर मंजूरी ना आ जाए? देखिए, गौहर साहब की मुख्तलिफ वकला, ये बड़े वकील है, मुख्तलिफ वकला चीज़ों को मुख्तलिफ एंगल से देखते हैं और उनकी स्ट्रैटेजी या अप्रोच जो है वो बिल्कुल हो सकती है कि वो डिफरेंट हो, बट खुदा न खास्ता वो कभी भी नहीं कहते थे कि
اس کا کوئی ایسا ڈیلے ہو جس کی وجہ سے سہیل افریدی صاحب کا نقصان ہو یا نئے چیف منسٹر صاحب نہ آ سکیں. بالکل ایسی بات نہیں تھی. جب 10 وکیل بیٹھتے ہیں لیگل کمیٹی میں تو ہر کوئی اپنے اپنے تجربے کے تحت اپنے مختلف رائے آراء دیتا ہے, تو اس میں اگر کوئی آراء ڈفرینٹ آئی ہو تو دیٹ ڈز ناٹ مین اینی تھنگ. رائٹ, تھینک یو سو مچ شیخ صاحب, بہت شکریہ. پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. اور ناظرین, اس وقت ہم جانیں گے JUIFA کا کیا رد عمل ہوگا پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد. اس وقت ہمیں جوائن کر رہے ہیں سینئر رہنما JUIFA کوآرڈینیٹر ڈیجیٹل میڈیا سیل کے آپ ہیں انجینئر ضیاء الرحمان صاحب. سر السلام علیکم, بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے ضیاء الرحمان صاحب. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا, آپ کی نظر سے گزرا ہوگا پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے اب سے کچھ دیر پہلے جو فیصلہ سامنے آیا, کیا رد عمل ہے JUIFA کا؟ کیونکہ آپ لوگ پٹیشن لے کر پشاور ہائی کورٹ بھی جا چکے ہیں اسی درخواست کے حوالے سے, جہاں پہ لطف الرحمان صاحب مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب تک یہ پروسیس کمپلیٹ نہیں ہوتا, جب تک علی امین گنڈاپور صاحب کا استعفیٰ منظور نہیں ہو جاتا. بہت شکریہ علینا. دیکھیں, آج کا جو فیصلہ آیا ہے وہ ایڈمنسٹریٹو گراؤنڈز پہ آیا ہے. جو اپیل PTI کے لوگ جو ہے وہ کل لے کر گئے تھے کہ جی گورنر صاحب کو آپ آرڈرز جاری کریں کہ وہ حلف لیں, اس بنیاد پر آج انہوں نے, یہ جوڈیشل فیصلہ نہیں ہے, جہاں تک میں ایک سیاسی کارکن ہوں, میں اس چیز کو ٹیکنیکلی ذرا تھوڑا سا میں نے دیکھا اور پڑھا ہے. یہ جو ہم نے پٹیشن کی ہے وہ ہے جوڈیشل, ہماری ریٹ پٹیشن ہے. اب اگر کل اس ریٹ پٹیشن کو سنا جاتا ہے اور اس کو سمجھا یہ جاتا ہے کہ ہم نے واقعی ایک آئینی ایک گراؤنڈ لے کر عدالت میں گئے ہیں اور عدالت اس کو صحیح مانتی ہے, تو کل 4 بجے تک کا ٹائم ہے, جب تک اس ہماری ریٹ کا فیصلہ ہوگا تو وہ جو آج کا فیصلہ ہے یہ کل عدم بھی ہو سکتا ہے, یہ اسٹے بھی ہو سکتا ہے. بٹ ضیاء الرحمان صاحب, ایک طرف جہاں پر گورنر صاحب کی علی امین گنڈاپور صاحب کے استعفے کی ابھی تک جو منظوری سامنے نہیں آئی, وہ معاملہ تھا جس کو جواز بہرحال آپ لوگ کی طرف سے بھی بنایا گیا ہے اپنی درخواست میں. گورنر صاحب نے تو آج کہہ دیا کہ 9 منتخب وزیر اعلیٰ کا حلف جو ہے وہ عہدے کا لیں گے وہ کل. ان کو پیپلز پارٹی کے جو چیئرمین ہیں بلاول بھٹو صاحب, آج انہوں نے بھی ان کو ہدایت دی کہ جی فوری طور پہ وہ خیبر پختونخوا پہنچے. تو جو جواز ان کی جانب سے بھی اگرچہ اٹھایا گیا تو آج وہ بھی چیز سامنے سے بالکل ہمیں ریزالو ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے, اور اس کے بعد پھر آپ کی پٹیشن کا آپ کو نہیں لگتا کہ ویٹیج تھوڑا کم ہو گیا ہے؟ دیکھیں علینا, ہماری ریٹ پٹیشن تو تب بھی مؤثر رہے گی اگر وہ حلف ان سے لے بھی لیتے ہیں. ہماری پٹیشن پر ہم نے تو اس پورے پروسیس کو غیر آئینی کہا ہے, اور اگر عدالت اس کو غیر آئینی قرار دے دیتی ہے تو پھر تو شیڈول سے لے کر پورے انتخاب تک اور پھر انتخاب سے حلف تک سب چیزیں کالعدم تصور ہو جائیں گی, اور وہ باقاعدہ پھر یہ پروسیس ان کو نئے سرے سے کرنا پڑے گا. لیکن آپ دیکھیں کہ کل 4 بجے کا ٹائم دیا ہے عدالت نے, اور اسی کی بنیاد پر عدالت کے فیصلے کو مد نظر رکھتے ہوئے گورنر صاحب نے اگر یہ بیان دیا ہے تو بالکل آئین اور قانون کے مطابق دیا ہے. ملک کے جو لیگل ایکسپرٹس, قانونی ماہرین بھی ایک رائے رکھتے ہیں کہ اگر استعفیٰ وزیر اعلیٰ کی جانب سے دے دیا گیا تو وہ منظور ہی سمجھا جاتا ہے, ہینڈ ریٹن بھی گیا, فلور آف دا ہاؤس بھی انہوں نے خود کہہ دیا, تو اس میں پیچھے کوئی گنجائش بچی نہیں تھی. کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ جب وزیر اعلیٰ کی طرف سے استعفیٰ دے دیا جاتا ہے تو پھر وہ منظور تصور ہوتا ہے اگر وہ اپنی ول سے استعفیٰ دیتے ہیں. لیکن تب بھی اس کا ایک پروسیس ہوتا ہے کہ وہ گورنر کے پاس جائے گا اور گورنر جو ہے اس کو ایک پروسیس کے ذریعے ڈی نوٹیفیکیشن اور پھر اس کے بعد اسمبلی سیکریٹریٹ اور پھر شیڈول تک پہنچایا جائے گا. اب یہاں پر مسئلہ جو ہم نے اٹھایا ہے وہ یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب جو اس وقت بھی ہماری نظر میں موجود ہیں, وہ انہوں نے ایک استعفیٰ جو ہے وہ دیا, وہ جو ٹائپ کیا ہوا اس کا متن اور ہے, پھر دوسرا استعفیٰ انہوں نے ہینڈ ریٹن دیا, اس کا متن اور ہے. ویسے بھی ان کے پاس اکثریت ہے, کوئی ان کی اکثریت چھین نہیں رہا ہے. سر یہی اب میں ضیاء الرحمان صاحب اسی بات کی طرف آؤں گی. اس اکثریت کے حوالے سے گزشتہ ہفتے بڑے دعوے کیے گئے تھے, لیکن مجھے اچھا لگا سن کے آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے لیے وزیر اعلیٰ ابھی بھی گنڈاپور صاحب ہیں. وہ گنڈاپور صاحب جن کے حوالے سے مولانا صاحب بہت کلیئر تھے اور تواتر کے ساتھ وہ کہتا ہے کہ ان کو عہدے سے ہٹایا جائے, یہ ناکام ہے, یہ حکومت نہیں چلا سک رہے ہیں, انہوں نے صوبے کو برباد کر دیا ہے. لیکن وہ گنڈاپور صاحب ابھی بھی آپ کے لیے وزیر اعلیٰ ہیں, مہمان وزیر اعلیٰ ہے. وزیر اعلیٰ مہمان وزیر اعلیٰ ہے. اور دوسری بات ارینا, آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. یہ مطالبہ ہمارا تھا, ہم نے کہا کہ ہمارا صوبہ بدامنی کا شکار ہے, ہم نے کہا کہ ہمارا صوبہ بدعنوانی کا شکار ہے, ہم نے کہا ہمارا صوبہ کرپشن کا شکار ہے, آپ ود ان PTI چینج کی طرف جائیں. یہ ہم نے مطالبہ کیا تھا کہ آپ ود ان PTI چینج کی طرف جائیں. لیکن آپ مجھے یہ بتائیں
کہ ود ان پی ٹی آئی چینج کا مطلب یہ ہے کہ ہم آئین کو بالائے طاق رکھ لیں. گزشتہ ہفتے تک جو اپوزیشن لیڈر بھی کہہ رہے تھے کہ کنسنسس ایک جوائنٹ کینڈیڈیٹ ہوگا، مشترکہ کینڈیڈیٹ ہوگا، لیکن پھر اتوار کو نظر آتا ہے کہ جی سب الگ الگ نامینیشن پیپرز جا رہے ہوتے ہیں. کیا جے یو آئی کو اس سیم پیج پہ لانے میں ناکامی رہی ہے دیگر اپوزیشن جماعتوں کی وہاں پر؟ بالکل ایسی بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ دا مومنٹ ہمیں یہ فیل ہوگا کہ ہم ایک آئینی پروسیس کے ذریعے انتخاب کی طرف جا رہے ہیں، پھر میں چاہے اپنے صرف 18 ووٹ لوں یا ان سب کا کنسنسس ڈیولپ کر کے میں 54 ووٹ لے لوں، اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوگا. جب ہم ایک باقاعدہ لیجیٹیمیٹ پروسیس کی طرف جائیں گے تو ہو سکتا ہے آپ کو نظر آئے کہ ہم 54 ووٹ کی طرف بھی چلے جائیں کہ تمام اپوزیشن یکجا ہو کر اکٹھے ہو کر ایک ہی کینڈیڈیٹ پر متفق ہو تو جائے. سر آپ کے خیال میں لیجیٹیمیٹ ووٹس لیجیٹیمیٹ پروسیس کی طرف نہیں جایا جا رہا تھا، اس وجہ سے نامینیشن پیپر سب نے ایکولی جمع کرائے؟ کیونکہ جو اسپیکر صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ سب اس ڈیموکریٹک پروسیس کا حصہ تھے. آج کورٹ بھی اپنے فیصلے میں یہی کہہ رہی ہے. دیکھیں چار پارٹیز ہیں، پی ٹی آئی ہے، جے یو آئی ہے، پی ایم ایل این ہے اور پی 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 ہے. اب وہ علیحدہ علیحدہ پارٹیاں ہیں، کئی نے اپنا کینڈیڈیٹ دیا، باقی تینوں پارٹیوں نے اپنے کینڈیڈیٹ دیا، لیکن یہ کبھی بھی اس کے راہ میں رکاوٹ نہیں ہے کہ جب موقع آئے گا تو اپوزیشن کی جماعتیں جیسے سینٹ کے الیکشن کے لیے اکٹھی ہو گئی تھی تو اسی طرح وزیر اعلیٰ کے انتخاب میں بھی اکٹھی ہو سکتی. بٹ یہ ایسا ہو نہیں سکا، اور پی ٹی آئی یہ کلیم کریے کہ سب پریس کانفرنسز بھی جو ہوئی تو سب نے پی ٹی آئی کے اختلافات ختم کروا دیے، پی ٹی آئی پوری ایک پیج پہ آ گئی. دیکھیں اگر اس طرح کی کوئی ایک موو ہوتی تو آپ کو ہوتی بھی نظر نہ آتی. نہیں کر سکے، نہیں اپوزیشن جماعتیں نہیں کر سکی. بات سیدھی سی ہے، یہ بات ہم نے نہیں کہی، یہ پی ٹی آئی کے شوکت یوسفزئی نے کہی تھی کہ ہمارے 30 سے 35 لوگوں سے باقاعدہ بیان حلفی لے کر ان کو جو ہے نوٹیفیکیشن ہاتھ میں تھمایا گیا. یہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے کہی ہے کہ 22 لوگ ہمارے جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں جو ہے وہ یرغمال بنے ہوئے ہیں، بکے ہوئے ہیں. ہمارے اپوزیشن کی طرف سے تو یہ بات کبھی بھی نہیں ہوئی، نہ ہم نے کوئی ایسی موو کی ہے. میں آپ سے ضرور جاننا چاہوں گی ضیاء الرحمان صاحب، چونکہ آپ نے کہا مہمان وزیر اعلیٰ ابھی بھی آپ کے لیے گنڈاپور صاحب ہیں، لیکن جو نو منتخب وزیر اعلیٰ ہے سہیل آفریدی صاحب، اگر گنڈاپور صاحب اور سہیل آفریدی صاحب میں موازنہ کیا جائے کس کو ویٹیں زیادہ دیں گے؟ سہیل آفریدی صاحب کے نام پر بھی آپ لوگ خوش نہیں ہیں؟ نہیں، ہمیں اس سے علینا کوئی ایشو ہی نہیں ہے، ہمارا اس سے کوئی لینا دے. یہ بالکل پیور پی ٹی آئی کا پروگریٹو ہے کہ وہ کس کو نومینیٹ کرتے ہیں. لیکن آپ نے ضیاء الرحمان صاحب گزشتہ روز نو منتخب وزیر اعلیٰ کی تقریر بھی فلور آف دا ہاؤس سنی ہوگی، جس میں انہوں نے کہا کہ جی ملٹری آپریشن جو ہے وہ ان کے ہوتے ہوئے تو نہیں ہوگا. ایسے میں جے یو آئی کا جو سٹانس ہے وہ بھی بڑا کلیئر ہے، اس پہ سپورٹ ان کی ہوگی. جے یو آئی پاکستان کے ساتھ کمیٹڈ ہے، جے یو آئی ریاست پاکستان کے ساتھ کمیٹڈ ہے، جے یو آئی امن چاہتی ہے. لیکن اگر مجھے پہلے یہ نہیں اعتماد دیا جائے گا کہ جس طرح پہلے 22 آپریشنز میں لوگوں کو جس طرح بے گھر کیا گیا، لوگوں کو جس طرح مارا گیا، لوگوں کو جس طرح ذلیل و رسوا کیا گیا، اگلے آپریشن کے نتیجے میں بھی وہی صورتحال ہوگی اور اس سے زیادہ دہشت گردی بڑھے گی، تو پھر کس بنیاد پر میں کہوں گا کہ یہ آنے والا آپریشن کامیاب ہوگا؟ جہاں تک بات آپ نے کی ہے، میں نے وہ ٹویٹ، آپ نے ان کا ٹویٹ دیکھا ہے، اس کے جواب میں جو میں نے جواب دیا ہے شاید آپ کی نظر سے نہیں گزرا ہوگا. میں نے ان کو ایک جواب دیا ہے، میں نے ان کو کہا کہ جی آپ نے جس مشرف کی بات کی، آپ نے جس 26ویں ترمیم کی بات کی، ان مشرف کے زمانے میں اور 26ویں ترمیم کے بدلے میں تو بہت ساری آفریں اسٹیبلشمنٹ لے کر کھڑی تھی، لیکن ہم نے تو پی ٹی آئی والوں کے گلے بچا کر صرف سادہ اپنے گھر میں واپس آئے ہیں. اور ہمیں اپنی سیاست کرنے کا، اپنا حق لینے کا اسی طرح حق ہے کہ جس طرح اگر آپ سیاست میں اپنے حق کی جدوجہد نہیں کریں گے تو جس طرح اسلام آباد اور اس کے گرد و نواح میں لوگ زمینوں پر ناجائز قبضے کر لیتے ہیں، اسی طرح آپ کی سیاست پر بھی قبضہ ہو جائے گا. ضیاء الرحمان صاحب بہت شکریہ سر ہمیں جوائن کرنے کے لیے. پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. اس وقت ہمیں جوائن کر رہے ہیں سینئر ماہر آئین و قانون اعتزاز احسن صاحب. اعتزاز صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ پروگرام میں آپ نے جوائن کرا. اعتزاز صاحب سب سے پہلے تو آج کا یہ پشاور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ آیا ہے، آپ کے خیال میں اعتزاز صاحب یہ فیصلہ درست ہے، اور جو پوزیشن گورنر صاحب نے اڈاپٹ کی تھی جو گنڈاپور صاحب کے استعفے کی منظوری کے حوالے سے، وہ الٹیمیٹلی غلط ثابت ہوئی؟ نہیں، استعفے کانسٹیٹیوشنل آفیسز پہ جو ہے نا آپ والنٹیرلی بیٹھے ہوتے ہیں. آپ کو کسی نے سروس رولز کے تحت، کوئی سروس لاز کے تحت پابند کر کے نہیں بٹھایا ہوتا. یہ استعفیٰ اسپیکر کا ہو، چیئرمین سینٹ کا ہو، ایم این اے کا ہو، پرائم منسٹر کا ہو، پریزیڈنٹ کا ہو، اٹ ٹیکس افیکٹ دا مومنٹ اٹ ریچز دی ریسیپینٹ جس کو ایڈریس ہی ہے.
اب وہ اس کو جب پہنچ جائے تو اس کو استعفیٰ منظور ہے. اس میں یہ نہیں ہے کسی کو قدرت کہ میں وزارت چھوڑنا چاہتا ہوں اور وہ کہہ نہیں آپ نے کام کرنا ہے، اب 3 مہینے آپ اور کام کریں. میں اپنی مرضی سے ان کی بات مان لوں تو مان لوں، پر اس میں کوئی استعفیٰ وہیں لاک ان ہو جاتا ہے جس پہ جس وقت وہ ڈیلیور ہو. اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی ویسے یہ ہمارے جو گورنر ہیں پنجاب فیصل کریم کنڈی، خیبر پختونخوا، یہ تو ہمارے خیبر پختونخوا یہ ہمارے پیپلز پارٹی میں انتہائی سلجھے ہوئے شائستہ آدمی اور بڑا سینس آف ہیومر بھی ہے. اور مجھے نہیں سمجھ آئی کہ یہ اتنی چھوٹی سی چیز پہ کیوں پڑ گئے، کیونکہ آئین میں ہی لکھا ہوا ہے کہ اگر گورنر نہیں ہے ملک میں نہیں ہے، گورنر باہر گیا ہوا ہے، ہو سکتا ہے تو یہ جو ویکیوم ہے، خلا ہے، یہ آئین میں نہیں آنی چاہیے، آئین کی کسی شکل. تو گورنر سے نہیں، آپ اسپیکر آف دی اسمبلی سے کروا لیں کہ اس کے سامنے حلف کروا. یہ کوئی اتنا اسٹرکٹ رول نہیں ہے حلف والا، اور اسٹرکٹ رول یہ ہے کہ آپ نے لینا ہے. اسٹرکٹ رول یہ ہے کہ اسی عبارت میں لینا ہے جو عبارت آئین میں دی ہوئی ہے. پر اسٹرکٹ رول یہ نہیں ہے کہ آپ اس افسر کو گورنر یا گورنر یا جس نے حلف لینا ہے وہ کسی اور کو وہ تفویض نہیں کر سکتا. اعزاز صاحب، ایک اور معاملہ بھی میں چاہوں گی کہ آپ اس پہ ذرا ایک کلیئرٹی کے ساتھ ہمیں بتائیں کہ اب یہ جو پٹیشن JUIF پشاور ہائی کورٹ لے کر گئی ہے CM کے انتخاب کے حوالے سے اور اس کو چیلنج کیا گیا ہے، آج انہوں نے ویٹ اینڈ سی کی ایک پالیسی اڈاپٹ کی، پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ آنے دیا اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ کل سے ٹیک اپ کریں گے. اور JUI کی یہ پوزیشن ہے کہ یہ ایک جوڈیشل آرڈر، وہ کہہ رہے ہیں یہ جوڈیشل آرڈر نہیں تھا، یہ ایک ایڈمنسٹریٹو گراؤنڈز پر یہ عدالت کی طرف سے فیصلہ کیا گیا. لیکن اب جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انتخاب علی امین کے استعفے کی منظوری کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا تھا، آپ کو کیا لگتا ہے اب اس درخواست میں کوئی ویٹیج ہے، کچھ جان ہے، یا یہ آرگیومنٹ جو ہے وہ کمزور ہے JUIF کا؟ یہ جو انتخاب ہے کہہ رہے ہیں کہ علی امین کے استعفے کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا، یہ ٹھیک ہے. لیکن یہ اگر کہہ رہے ہیں کہ علی امین نے استعفیٰ نہیں دیا اور وہ استعفیٰ نہیں جو گورنر تک بھی پہنچ گیا ہے، اور وہ بانگے دہل وہ اسمبلی میں کھڑے ہو کے، وہ باہر کھڑے ہو کے ہر جگہ کہہ رہے ہیں میں نے استعفیٰ دیا. اس لیے میں سوچتا ہوں کہ فیصل کو یہ کیا پڑی تھی اس میں. گزشتہ روز ہماری پروگرام میں اسٹیٹ منسٹر آن لا اینڈ جسٹس بیرسٹر عقیل ملک صاحب واز آف دا ویو کہ ڈی نوٹیفائی ہونا ضروری ہے. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ اراکین کو فورس کیا گیا، ان کو اپنا مائنڈ اپلائی نہیں کرنے دیا گیا، ان ہیسٹ یہ پورا فیصلہ انتخاب کروایا گیا، عجلت میں کروایا گیا. اس قسم کی بھی جواز پیش کیے جا رہے تھے. یہ اجلت کوئی نہیں، اس میں آئین ہی چاہتا ہے اجلت، آئین بہت اجلت چاہتا ہے. آئین ڈیفائن کرتا ہے کہ 2 دن اس کے لیے، 1 دن وہ سوچتا رہے کہ میں واقعی لڑوں کہ ڈرا کر لوں، اور تیسرے دن الیکشن ہو جاتے ہیں. تو یہ تو اس کا مقصد ہی اجلت ہے کہ ویکیوم نہ ہو. اعزاز صاحب، میں 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف جو درخواستوں کی سماعت ابھی جاری ہے، کل کے روز تک ملتوی کی گئی ہے، اس پر آج بڑا انٹرسٹنگ ایک مکالمہ بھی ججز کے جو ریمارکس کا تبادلہ تھا اس کے فارم میں بھی نظر آیا، فل کورٹ بنانے کے حوالے سے، جہاں پر ایک جج صاحب جو ہے وہ آرگیو کر رہے تھے کہ فل کورٹس کے حوالے سے جو رولز سپریم کورٹ کے رولز 2025 کے، اس میں کچھ ہونا چاہیے تھا. تمام جو 24 ججز کا حوالہ دیا جاتا ہے کہ 24 ججز جو ہیں وہ بیٹھے تھے سپریم کورٹ رولز کے حوالے سے، ان کے سامنے رولز بنے جس پر جسٹس عائشہ ملک صاحبہ واز آف دا ویو کے سب کے سامنے نہیں بنے، ان کا ایک اختلافی نوٹ بھی، ان کا نوٹ بھی موجود تھا. آپ کو کیا نظر آ رہا ہے اس کیس میں اعزاز صاحب؟ آپ کو فل کورٹ کی طرف معاملہ جاتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے؟ کیونکہ تاحال ابھی تک اتنے دن گزرنے کے باوجود بھی جہاں پہ آرگیومنٹس ہو رہے ہو وہاں پر ابھی تک فل کورٹ پر ہی یہ معاملہ اٹکا ہوا ہے. فل کورٹ کے مختلف معنی ہوتے ہیں، اور کسی بھی نمبر آف ججز 5 ہوں، 6 ہوں، 8 ہوں بیٹھے ہوں تو ان کو فل کورٹ کہا جا سکتا ہے. وہ اس صورت میں کہ اگر
جو ریمیننگ ججز ہیں وہ دے آر آئیدر ناٹ اویلیبل, امریکہ بیٹھا ہے اور کنوینئنٹلی اویلیبل, اور دے آر ناٹ, وہ انہوں نے بینیفٹ لیا ہو اسی چیز کا جو کہ 26ویں ترمیم جس کے لیے آئی ہے. اب اگر 26ویں ترمیم کو میرے سامنے آپ چیلنج کرتے ہیں اور میں ایسا جج ہوں جس نے 26ویں ترمیم میں ووٹ ڈالا ہے, پر اگر 26ویں آئینی ترمیم پر یہ بحث آپ نے کرنی ہے اور اس پہ آپ نے جواب دینا ہے, اور جج صاحب بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ پیداوار ہی ہے آئینی ترمیم کے ہیں جو اس 26ویں آئینی, تو پھر آپ بیٹھ ہی نہیں سکتے. یہ اس میں نے جو کیس کیا تھا چیف جسٹس کی طرف سے پریزیڈنٹ کے خلاف, مشرف کے خلاف, اس میں نے 3 ایسے ججز تھے جن کا بیچ میں انٹرسٹ اپنا کچھ تھا. انٹرسٹ کیا تھا, اپنا کیا تھا, اگر افتخار محمد چودھری ڈسمس رہتے تو انہوں نے کبھی چیف جسٹس نہیں تھا بننا, لیکن اگر ڈسمس رہتے تو ان کی باری آ جانی تھی, انہوں نے چیف جسٹس بن جانا. پر اگر افتخار محمد چودھری کا کیس ڈسمس ہو جاتا اور وہ ختم ہو جاتے, پھر 2 ججز ایسے تھے, ڈوگر اور جاوید اقبال, جنہوں نے چیف جسٹس بننا تھا اپنی باری میں. تو وہ بھی انٹرسٹ ایسا تھا جس میں نے آبجیکشن کی, اور ان کو بعد میں رسپونڈنٹ بنا کے ان کو نہیں ہم نے کرنے دیا اس باعث کو. یہ باعث ہوتا ہے, اور باعث کا مطلب ہے کہ کوئی اگر آپ کو چیز چاہتے ہو آپ, یا کسی فریق کے حق میں آپ متعصب ہو, تو باعث والا جج جس کو جو جانبدار ہو, بالکل وہ نہیں جج نہیں بن سکتا. رائٹ, اعجاز صاحب اپنا فائدہ. رائٹ, اعجاز صاحب میں کوئکلی, کیونکہ مجھے وائنڈ اپ کا بھی کہا جا رہا ہے, میں 27ویں آئینی ترمیم کی بھی بڑی باز گشت ہے اور بار بار سوال اٹھتا ہے کہ جی پیپلز پارٹی اس پر ووٹ کرے گی کہ نہیں کرے گی, لیکن میں آپ سے اس سے ہٹ کے ایک سوال کرنا چاہتی ہوں. یہ جو چمگوئیاں ہو رہی ہیں, NFC کی ابولیشن کی بات کی جاتی ہے, ایکسپیڈیشن نئے پروونسز کی, اس کے حوالے سے بات ذکر کیا جاتا ہے کہ یہ سب کچھ 27ویں آئینی ترمیم کے اس پیکج میں ہوگا. اگر صوبے بنانے کا اختیار سینٹر کے پاس ہو تو یہ ٹھیک ہوگا یا نہیں؟ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, یہ اگر آپ کہہ رہی ہیں نا کہ ہمارے حکمران سوچ بھی رہے ہیں کوئی نئے صوبوں کی بات, اور اس میں ہی آپ ملا رہے ہیں نئے صوبوں کی بات, پانی کے جو فراہم ہو رہا ہے پنجاب کو بھی, سندھ کو بھی, خیبر کو بھی, اس پانی کی شیئرنگ میں کوئی بات, یہ ایسے مسئلے ہیں کہ ان سے یہ ملک اور کسی طرح ٹوٹا تو خدا نہ خواستہ ان مسائل پہ ٹوٹ سکتا. اور ان کو سوچنا چاہیے کہ ہم پانی لے کے جاتے ہیں ایک طرف سے, آپ کہتے ہیں پنجاب ٹو پنجاب دے, آپ کہتے ہیں جی ہم جیلم سے اور چناب سے نکال رہے ہیں, یہ 2 جیلم سے اور چناب سے نکال, ہم سندھ سے نہیں لے رہے. وہ بھائی دریائے سندھ میں یہ جا کے جب پنجنت میں جا کے پڑ جاتے ہیں تو پھر تو ایک ہی ہو گیا نا پانی جو سندھ کو جا رہا ہے. سندھ کو ایک باڈی آف واٹر ہے, وہ دریائے سندھ ہے. اب اس میں سے آپ نے اس کی ٹیل میں سے پانی چوری کم کر دیا ہو, یا اس کی برانچ جو آ رہی ہے جیلم دریا اس میں کم کر دیا ہو, وہ کم تو ہو گیا نا.
एजाज साहब, आखिर में मैं चाहूंगी ब्रीफली हमें जरा एक इस पर एक रोशनी जरूर डाल दें। इंटरनल एक ऑपरेशन जहां पर हो रहा है और खैबर पख्तूनख्वा सूबे में अब जो ये 9 मुंतखब वज़ीर आला हैं, ये अपनी कैबिनेट बनाएंगे, ये ऑलरेडी फ्लोर ऑफ द हाउस अपनी पहली तकरीर में कह रहे हैं कि ये इनके होते हुए कोई ऑपरेशन वहां पर नहीं हो सकता। अगर सूबाई हुकूमत मना करे तो फिर क्या होगा? ये इसमें जो अहमियत देनी पड़ेगी जो बात प्रोविंस करता है, उसको बिल्कुल अहमियत देनी चाहिए पड़ेगी। थैंक यू सो मच एजाज साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग योर व्यूज विद सीनियर माहिर आईन और कानून एतजाज एहसन साहब इस वक्त हमसे गुफ्तगू कर रहे थे, जिन्होंने बड़ी क्लैरिटी के साथ आइन की रोशनी में हमें बताया कि वंस द चीफ मिनिस्टर ऑफ अ प्रोविंस, द चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ अ प्रोविंस, ही रिजाइंस, द प्रोसेस स्टैंड्स कंप्लीट। और गवर्नर कुंडी साहब के भी रोल के हवाले से उनको बड़ी हैरत हुई कि गवर्नर साहब का एक तो मिजाज बड़ा एक शाइस्ता है, लेकिन उन्होंने क्यों इस तरह से उनका इस्तीफ़ा जो है वो रोक के रखा, मंजूर ना करने की वजूहात पे एक सवाल ज़रूर उठा। और इसी के साथ ही कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।